अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से तकरीबन 3000 साल पहले अरब में लुक़मान नाम के एक बड़े नेक इंसान गुजरे हैं जो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के भांजे या खालाजाद भाई थे। आप अफ्रीकी थे और सूडान के नोबी खानदान से ताल्लुक़ रखते थे और अरब में एक गुलाम की हैसियत से आए थे, मगर आप निहायत आबिद व ज़ाहिद अक्लमंद साहिब हिकमत इंसान थे। आपकी हुक्मरानी बाज सफ़ेहा लुक़मान के नाम से अरबी में मशहूर थी। आपके हुक्मरानी बातों का जिक्र कुरान करीम में सूरह लुक़मान में भी मौजूद है। आप अपने बेटे को जिंदगी की आखिरी में नसीहत करते हुए फरमाते हैं, बेटा, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करना, बलाशक शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है। बेटा, नमाज पढ़ा करो और नेक काम का हुक्म किया करो और बुरी बातों से मना किया करो, और जो तुम पर मुसीबत आई उस पर सब्र करो, बेशक ये हिम्मत का काम है। और नमाज और जमीन पर अकड़ कर ना चलो, अल्लाह ताला अकड़ कर फख्र या चाल चलने को पसंद नहीं करते हैं। बनी इसराइल का लफ्ज कुरान करीम में तकरीबन 40 मरतबा आया है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम है। उनके 12 फर्जंद से जो नस्ल चली उन्हीं बनी इसराइल कहा जाता है। उनका मजहब यहूदियत है। मजहबी व कौमी एतबार से तारीख में उनके बड़े अहमियत है। तकरीबन 2000 साल तक उनके अंदर अंबिया व मुरसलीन पैदा होते रहे और दुनियावी तरक्कियां भी उन्हें सदियों तक हासिल रही। हज़रत दाऊद व सुलेमान अलैहिस्सलाम जैसे अल्लाह के रसूल और अजीम सुल्तनत व हिकमत वाले बादशाह, और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जैसे जलीलुल क़द्र नबी और शाह मिस्र इस कौम में पैदा हुए। दीन इस्लाम के जाहिर होने तक ये लोग अपने वतन मुल्क शाम से निकलकर इराक, मिस्र, हिजाज और उनके एतराफ में फैल चुके थे। खास तौर पर मदीना मुनव्वरा के अर्द गिर्द इनकी आबादियां थी। ये लोग बड़े मालदार और तिजारत में माहिर समझे जाते थे। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बार बार इन पर अपने खुसूसियत आम इनामात का तज़किरा फरमाया। साथ ही इनकी बदइल्मी पर अहद मुसलमान और अल्लाह के पैगंबरों के साथ उनकी बदसलूकी और दूसरी बहुत सी खराबियों का जिक्र किया है और इन्हें पर हालत दौलत करने का हुक्म दिया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के जलीलुल क़द्र नबी है। कुरान करीम में 136 मरतबा उनका जिक्र आया है। अल्लाह ताला ने उन्हें अपने कलाम का सिर्फ भी अता फरमाया है। उनके वालिद का नाम इमरान था और 15वां या 16वें सदी कब्ल मसीहा में पैदा हुए। पैदाइश के बाद उनके वालिदान ने अल्लाह के हुक्म से उन्हें एक संदूक में रखकर दरिया में बहा दिया। संदूक बहता हुआ फिरऔन के महल तक जा पहुंचा। फिरऔन और उसकी बीवी आसिया ने संदूक निकलवाया। अल्लाह ताला ने उस मासूम बच्चे की मोहब्बत आसिया के दिल में डाल दी और फिरऔन को उसकी तरबियत और परवरिश करनी और बेटा बनाने पर मजबूर कर दिया। इसी तरह गैबी तौर पर एक शहजादे की तरह शाही महल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश हुई। जब वो जवान हुए तो उन्होंने एक जुल्म इसराइली की मदद करते हुए फिरऔन की कौम के एक आदमी को घूसा मार दिया, जिसकी वजह से वो मर गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी जान की तरफ से मिस्र छोड़कर अपनी जान के खौफ से मिस्र छोड़कर मदीना चले गए और वहां हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई तो उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ईमानदारी को देखकर अपनी बेटी सफवान से निकाह कर दिया। जब वो अपने अहल व खाना
کو لے کر مدینے سے مصر روانہ ہوئے تو راستے میں اللہ تعالیٰ نے کوہ طور پر نبوت سے سرفراز فرمایا۔ پھر مصر پہنچ کر وہ بنی اسرائیل کی اصلاح اور فرعون کو دعوت حق دینے پر مشغول ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت اور معجزات دیکھ کر فرعون کی ہدایت کے لیے بھیجا۔ انہوں نے فرعون کے پاس جا کر اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے اور بنی اسرائیل پر ظلم نہ کرنے کی نصیحت فرمائی۔ فرعون اور اس کی قوم نے ان کو جھٹلایا تو اپنی نبوت کی تصدیق کے لیے معجزات پیش آئے، مگر فرعون نے غرور و طاقت کے نشے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعوت کا اثر قبول کرنے کے بجائے آپ علیہ السلام کے معجزات کو جادوگر کا کرشمہ سمجھ کر مقابلے کے لیے ملک کے ماہر جادوگروں کو بلایا، مگر وہ جادوگر مقابلے میں ناکام ہو گئے اور نبوت و سحر کے فرق اور معجزات کی حقیقت کو سمجھ کر جادوگر نے ایمان قبول کر لیا، اور اس منظر کو دیکھ کر فرعون غصے میں بھڑک اٹھا اور ان کے سخت سزا دے کر ہلاک کر دیا۔ اس کے بعد بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام مسلسل انہی دعوت دینے میں مصروف رہے، مگر ان بدبختوں نے پھر بھی ایمان قبول نہ کیا، جس کی وجہ سے ان پر قحط سالی، طوفان، ٹڈیوں، جوں مینڈک اور خون کے عذاب کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ ان سزاؤں سے عبرت حاصل کرنے کے بجائے ان کی سرکشی اور نافرمانی حد سے بڑھ گئی، تو اللہ تعالیٰ نے پوری قوم کے ساتھ فرعون کو بحر کلزم میں ڈبو کر ہلاک کر دیا اور اس کی لاش کو محفوظ کر کے بعد میں آنے والوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا۔ جب فرعون اور اس کی قوم کی تباہی کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل نے بحر کلزم پار کر لیا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے وطن فلسطین جانے کا حکم دیا، جن پر قوم علاقہ نے قبضہ کر لیا تھا، مگر بنی اسرائیل قوم عمالقہ کی جنگی قوت و طاقت کی وجہ سے مقابلے کرنے کی ہمت نہ کر سکے، تو اس بزدلی پر اللہ تعالیٰ نے 40 سال تک میدان طیب میں بھٹکتے رہنے کی سزا دی، جو کوہ طور کے شمال میں اور سرائے سینا کے جنوب میں واقع ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس جلیل القدر نبی کی برکت سے 12 قبیلوں کے لیے 12 چشمے جاری کر دیے، سخت گرمی سے بچنے کے لیے بادل کا سایہ اور کھانے کے لیے من سلوا نازل فرمایا، مگر بنی اسرائیل ناشکری کرنے لگے اور من سلوا جیسی نعمت کو چھوڑ کر ساگ سبزیوں کا مطالبہ کرنے لگے۔ پھر جب ان کے مطالبے پر حضرت موسیٰ علیہ السلام توریت لینے کوہ طور پر گئے تو ان لوگوں نے بچھڑے کو معبود بنایا اور اس کی پوجا شروع کر دی۔ اس شرک و بت پرستی کی معافی و توبہ کے لیے ایک دوسرے کو قتل کا حکم کر دیا گیا، جس کے نتیجے میں 3000 یا 70,000 افراد قتل کیے گئے۔ غرض نافرمانیوں کی وجہ سے یہ قوم 40 سال تک ارض مقدس فلسطین میں داخل نہ ہو سکی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نبیوں کی سنتوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کے بتائے ہوئے احکام کی چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیشہ 5 وقتہ نمازی بنائے۔ آمین ثم آمین۔ ویڈیو کو لائک کرے اور شیئر کرے اور کمنٹ کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔